आपको क्या लगता है पीडीएम हुकूमत के 8 माह में एमक्यूएम को क्या मिला और आगे क्या मिल सकता है? देखिए, जो अगर आप इसके हवाले से बात करें कि एमक्यूएम को क्या मिला क्या नहीं मिला, तो बहुत ज़्यादा उनको कुछ नहीं मिला, सिवाय इसके कि जाहिर है उन्होंने एक दबाव के तहत पीडीएम पिछली पीटीआई की गवर्नमेंट छोड़ी थी और उसी दबाव में रह के, क्योंकि एमक्यूएम इस वक्त उस पोजीशन पे नहीं है कि जहां वो टर्म्स डिक्टेट कर सकें और ख़ास तौर पे उन लोगों को टर्म डिक्टेट कर सकते हैं जिनको इससे उनसे ज़्यादा ताकतवर लोग भी डिक्टेट नहीं कर सकते। लेकिन एमक्यूएम बहुत पॉलिटिकली बहुत वीक पोजीशन में आ गई है और कोई आज से नहीं, ये 22 अगस्त 2016 के बाद से यकीनी तौर पे और इवन 2013 के इलेक्शन के बाद से भी, और उसकी कई वजूहात हैं। एक तो वो फैक्शंस आपको नजर आते हैं जो बहुत सरफेस पे फैक्शंस हैं, यानी वो फैक्शंस जो आपको लगता है कि एक एमक्यूएम लंदन है, एक एमक्यूएम पाकिस्तान है, एक पीएसपी है, एक एमक्यूएम हकीकी है, लेकिन इन तमाम फैक्शंस के अंदर बहुत से फैक्शंस हैं और बहुत से ऐसे लोग हैं जो पीएसपी छोड़ गए, बहुत से ऐसे लोग हैं जो एमक्यूएम पाकिस्तान खामोश हो गए। मजहर भाई ये बताइएगा कि इस वक्त जो एमक्यूएम क्लैमर कर रही है, प्रोटेस्ट कर रही है कि जनाब हल्का बंदियां कराची की बलदियाती हवाले से यूसीस की दुरुस्त की जाएं, क्या वो इलेक्शन को आगे ले जाना चाहती है कि अभी इलेक्शन के लिए ऐसा मौजू वक्त नहीं है कि एमक्यूएम जीत सके, या वाकई ये बहुत बड़ा मसला है जिसको दुरुस्त होना चाहिए? देखिए हबीब, मरदमशुमारी और डीलिमिटेशंस तो हमेशा से कराची का बहुत बड़ा मसला रहा है, ख़ास तौर पे मरदमशुमारी। और मरदमशुमारी पे एमक्यूएम क्या कोई भी जो जमात कराची में एक्टिव पॉलिटिक्स करती है उसको हमेशा ये इतराज़ रहता है कि कराची की पावर, हकीकत भी यही है कि कराची की पॉपुलेशन हमेशा कम दिखाई जाती है, वरना आज कराची की 21 नशिस्तें नहीं होती बल्कि कम से कम 30 के करीब नशिस्तें होती हैं कराची की कौमी असम्बली की। तो वो एक जनरल इनजस्टिस जो है वो रवा रखा जाता है। इसी तरीके से डीलिमिटेशन जिस अंदाज में की जाती हैं वो सिर्फ एमक्यूएम स्पेसिफिक नहीं है, मतलब लियारी की जो डीलिमिटेशन है उससे पीपल्स पार्टी को नुकसान हुआ है और बहुत से ऐसे हल्के जो है वो उनसे निकल गए हैं, उनके स्ट्रॉन्ग वोटर्स थे। तो और एमक्यूएम जब इससे पहले 2013 से पहले जो सूरत हाल थी उसमें भी ये बातें आती थी कि एमक्यूएम ने जब उनके ज़्यादा ताकतवर थे तो उन्होंने भी डीलिमिटेशन इस तरह करवाई थी, और इसी तरीके से जनरल मुशर्रफ के पीरियड में, और इसी तरीके से जो 2017 के बाद 2018 के बाद वो पीपल्स पार्टी पे और सिंध गवर्नमेंट पे ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि उन्होंने इस तरह की डीलिमिटेशन करवाई हैं। तो पॉलिटिकल मैनेजमेंट, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग तो जिसका बस चलता है वो करता है अपने इंटरेस्ट में, और इसी वजह से उस जमाने में चाइना कटिंग की भी बात आई थी और चाइना कटिंग की थ्योरी भी यही थी कि जो एमक्यूएम का जो हल्के के लोग हैं उनको ऐसी जगहों पे जाके बसाया जाए जहां एमक्यूएम का वोटर कम है। तो ये सूरत हाल रही है, मुसलसल रही है और कराची में इस तरह की टसल रही है। लेकिन इस वक्त जो तंजीमी तौर पे एमक्यूएम का हाल है 22 अगस्त के बाद, उसमें दो फैक्टर्स हैं। एक तो ये कि इसके बावजूद कि एमक्यूएम ने लंदन से कतई ताल्लुक रख लिया है, एमक्यूएम पाकिस्तान को तमाम तर यकीन दहानियों के बावजूद शक की निगाह से देखा जाता है। एमक्यूएम पाकिस्तान के लोगों को अब भी शक की निगाह से देखा जाता है। अभी भी जो ये इंजमाम की कोशिशें चल रही हैं उसमें भी ये वाज़े तौर पे कहा गया है कि एमक्यूएम लंदन वाली तंजीमी सेटअप कोई भी नहीं होगा, यानी कोई जो है वो किसी भी तरीके से कोई कायदे तहरीक नहीं होगा। कोई ये बताइएगा मजहर भाई, ये जो इत्तेहाद या इंजमाम की जो बात हो रही है एमक्यूएम के मुख्तलिफ फैक्शंस की, क्या ये एक नेचुरल है या ऑर्केस्ट्रेटेड है? नहीं, इस नेचुरल तो बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन ये चीज ऐसा नहीं है कि ये अभी की जा रही है, ये भी रॉन्ग परसेप्शन है, क्योंकि ये आज से 2 साल पहले भी कोशिशें हुई थी और 2 साल पहले जो थी वो बिल्कुल एक तरीके से कराची के एक 5 स्टार होटल में एक सेमिनार रखा गया था और उसमें वो गालिबन एमक्यूएम पाकिस्तान की तरफ था, जिसमें मुस्तफ़ा कमाल भी जा रहे थे, जिसमें आफाक अहमद भी जा रहे थे, सारे लोग जा रहे थे। फिर लास्ट मिनट पे सबको ये मैसेज गए कि आप नहीं जाएंगे। तो ये जो चीजें हैं, ये कराची की पॉलिटिक्स जो है वो बिल्कुल ओपन नहीं होती।
اس میں ایون ابھی پی ٹی آئی کے لوگ بھی اس وقت جس کنفیوژن کا شکار ہیں. دیکھیے ایک چیز میں آپ کو بتاؤں حبیب کہ یہ جو سندھ کا پہلا فیز ہوا تھا سندھ لوکل گورنمنٹ کا, اس پہلے فیز میں اربن سندھ کے بہت سے حلقے ایسے ہیں کہ جہاں پیپلز پارٹی کے میئر کے منتخب ہونے کے امکان ہیں. مثلا میرپور خاص میں اب یہ جب جو سیکنڈ فیز ہو جائے گا تو اس کے بعد جو ریزرو سیٹس وغیرہ کا ہوگا اس کے بعد میئر کا انتخاب ہوگا, تو اس چیز کا قوی امکان ہے کہ میرپور خاص کا میئر جو ہے پہلی مرتبہ پیپلز پارٹی کا ہو. اس چیز کا بھی امکان ہے کہ حیدرآباد کا میئر بھی شاید پیپلز پارٹی کا ہو سکتا ہے. اب اس کا تعلق بھی جو ہے بہت جو ہے کرٹیسائز کیا جا رہا ہے کہ حلقہ بندیوں سے ہے اس کا. اور کراچی میں بھی پیپلز پارٹی گو کہ ان کے ڈفرینٹ پاکٹس ہیں, لیکن پیپلز پارٹی کا ہمیشہ کراچی میں بھی ایک خاص ووٹ بینک رہا ہے جس کی وجہ سے لوکل گورنمنٹ میں ان کی بہت بری پرفارمنس نہیں رہتی کبھی. میئر ان کا نہیں منتخب ہوا لیکن 2 مرتبہ ایسا ہوا کہ ان کا ڈپٹی میئر منتخب ہوا. تو پیپلز پارٹی کے بھی اپنے پاکٹس ہیں, لیکن اصل مقابلہ جو ہے وہ پی ٹی آئی, جماعت اسلامی اور پیپلز پارٹی کے درمیان ہوگا. اور امکان اس چیز کا ہے کہ کوئی بھی 2 جماعتیں مل کر یو سی الیکشنز کے بعد جس کی بھی زیادہ یو سی چیئرمین منتخب ہوں گے وہ میئر ہوگا اور دوسرا جو ہے وہ ڈپٹی میئر ہوگا. تو کسی کلین سویپ, کمپلیٹ کلین سویپ کے امکان تو بہت کم ہے. ایم کیو ایم کو کوئی کنسیشن مل سکتی ہے آج؟ ایم کیو ایم کو کیا گورنمنٹ کیا کنسیشن؟ پہلی چیز یہ کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ اگر یہ پلی لے کر جائے, سندھ گورنمنٹ بھی لے, ایم کیو ایم بھی لے, وہ پلی لے کے جائیں الیکشن کمیشن کے بعد ڈی لمیٹیشنز کی, بہت لمیٹڈ چانسز ہیں کہ گورنمنٹ وہ کرے. اور ایم کیو ایم اگر گورنمنٹ سے نکلتی ہے تو گورنمنٹ اس کی ذمہ دار میرا خیال ہے اتنی نہیں ہے, کیونکہ یہ چیزیں تو کافی عرصے سے چلی آ رہی ہیں. ایم کیو ایم نکل سکتی ہے گورنمنٹ سے؟ مجھے بہت کم امکان لگ رہا ہے, کیونکہ اس کے آگے کچھ نہیں ہے. جی, اس کے آگے اگر ایم کیو ایم نکلتی ہے تو کوئی ڈی لمیٹیشنز تو نہیں ہو جائیں گی, کوئی سینسس تو نہیں ہو جائے گا. تو ایم کیو ایم کا وہ جو دباؤ ہے وہ مزید کم ہو جائے گا اگر وہ نکل جاتے ہیں. تو مظہر عباس صاحب, ایم کیو ایم کے پاس سیاست میں دوبارہ ریلیونٹ ہونے کے لیے کیا آپشنز ہیں؟ دیکھیے گلی کامران ٹسوری کے علاوہ دیکھیں گلی محلوں میں 18 سے 25 سال کے نوجوانوں کی اس جماعت میں جو شروع ہوئی تھی موٹر سائیکل اور بسوں میں ٹریول کر کے, جو ایم این ایز ایم پی ایز بسوں میں ٹریول کرتے تھے, موٹر سائیکل پہ جایا کرتے تھے اسمبلی, ان سب کے پاس زیادہ تر کے پاس پجیرو اور بڑی بڑی گاڑیاں آ گئی ہیں جو اب ان گلیوں اور محلوں میں نہیں جا سکتی. تو یہ جو مائنڈ سیٹ ہے, اس سے جو ایک عام اردو اسپیکنگ ووٹر ہے وہ کافی مایوس ہوا ہے. 2013 میں پہلی انڈیکیشن ملی تھی جب پی ٹی آئی نے کراچی سے 8 لاکھ ووٹ لیے تھے. ایک فیکٹر یہ بھی ہوا ہے کہ ایم کیو ایم کا ووٹر جو ہے وہ ٹی ایل پی, پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی میں تقسیم ہو گیا ہے, یا وہ ووٹر ہے جو ایم کیو ایم لندن کے ساتھ جڑا ہوا ہے لیکن وہ خاموش بیٹھا ہوا ہے. تو اس فیکٹر کے سامنے رکھتے ہوئے ایم کیو ایم پاکستان گورنمنٹ سے نکلے یا نہیں نکلے, فوری طور پہ ان کا کم بیک جو ہے وہ مجھے نہیں نظر آ رہا.